बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हर उरूज को ज़वाल है, हर एक को मौत आनी है। सुलेमान अलैहिस्सलाम के लिए अल्लाह ने जिन्नात को, हवा को मुसख्खर किया, पिघले हुए तांबे का चश्मा बहा दिया। तमाम जानवरों की बोलियां उनको आती थीं, वो जानवरों से बातें किया करते थे। दुनिया की हर जानदार चीज़ उनका हुक्म मानती थी। ऐसे ज़बरदस्त बादशाह थे, मगर मौत हर एक को आनी है। जब मौत आती है तो ये सब चीज़ें दुनिया में रह जाती हैं, इंसान को खाली हाथ जाना पड़ता है। इनकी मौत का वाक़या भी बड़ा अजीब है। बैतुल मुक़द्दस की तामीर जो हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने शुरू की थी, फिर हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने उसको मुकम्मल किया। इसमें कुछ काम तामीर का बाकी था और ये तामीर का काम जिन्नात के सुपुर्द था, जिनकी तरबियत में सरकशी गालिब थी। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के खौफ से काम किया करते थे। उनकी वफ़ात का जिन्नात को इल्म हो जाए तो फ़ौरन काम छोड़ बैठे और तामीर अधूरी रह जाए। इसका इंतज़ाम हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुक्म से ये किया कि जब मौत का वक्त आया तो मौत की तैयारी करके अपने मेहराब में दाखिल हो गए, जो शफ़ाफ शीशे से बनी हुई थी। बाहर से अंदर की सब चीज़ें नज़र आती थीं और अपने मामूल के मुताबिक इबादत के लिए सहारा लेकर खड़े हो गए, क्योंकि उनकी ये आदत थी जब दुनिया के कामों से फारिग होते थे तो अल्लाह की इबादत में मसरूफ़ हो जाते थे। जब इस तरह सहारा लेके खड़े हुए तो उनकी मौत आ गई और मौत आने के बाद उनका जिस्म इसी असा के सहारे अपनी जगह जमा रहा। सुलेमान अलैहिस्सलाम की रूह वक्त मुकर्ररा पर कब्ज़ कर ली गई, मगर वो अपनी लाठी के सहारे अपनी जगह जमे हुए बाहर से ऐसे नज़र आते थे कि जैसे इबादत में मशगूल हैं। क्योंकि पैगंबर के जिस्म को मिट्टी और कीड़े नहीं खाते, इसलिए उनका जिस्म भी तरोताज़ा था और जिन्नात को पता नहीं चला। उनकी ये मजाल न थी कि पास आकर देख सकते। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को ज़िंदा समझकर काम में मशगूल रहे, यहाँ तक कि साल भर गुजर गया और तामीर बैतुल मुक़द्दस का बकिया काम भी पूरा हो गया। तो अल्लाह ताला ने घुन के कीड़े को, जिसे उर्दू में दीमक कहते हैं और कुरान करीम ने उसको दाब्बतुल अर्ज़ के नाम से कहा है, उसे हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की लाठी पर मुसल्लत कर दिया। दीमक ने असा की लकड़ी को अंदर से खा कर कमज़ोर कर दिया और असा का सहारा ख़त्म हो गया तो सुलेमान अलैहिस्सलाम ज़ोरदार आवाज़ के साथ गिर गए। उस वक़्त जिन्नात को उनकी मौत की खबर हुई। जिन्नात को अल्लाह ताला ने दूर दराज की मुसाफ़हत चंद लम्हात में क़ता करने की क़ुव्वत अता फ़रमाई है। वो बहुत से ऐसे हालात और वाक़यात से वाकिफ़ होते थे जिनको इंसान नहीं जानते। जब वो इंसानों को इन वाक़यात की ख़बर देते हैं तो इंसान ये समझते हैं कि ये गैब की ख़बर है और जिन्नात को भी इल्म गैब हासिल है। ख़ुद जिन्नात को भी इल्म गैब का दावा हो तो बईद नहीं, मौत के इस अजीब वाक़ये ने उनकी भी हकीकत खोल के रख दी और जिन्नात को भी ये पता चल गया कि सब इंसानों को भी और जिन्नात को भी गैब का कोई इल्म नहीं है। क्योंकि अगर उनको गैब का इल्म होता तो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की मौत से 1 साल पहले ही उनको ख़बर दे दी जाती कि वो तो फौत हो चुके हैं और ये साल भर की मेहनत और मुशक्क़त जो उनको ज़िंदा समझकर ये बर्दाश्त करते रहे, इससे बच जाते। इस अजीब व गरीब वाक़ये से ये इबरत भी हासिल होती है कि मौत से किसी चीज़ को छुटकारा नहीं और ये भी कि अल्लाह ताला जो काम लेता है जिससे, उसका जिस तरह इंतज़ाम करते हैं उसी तरह से काम होता है। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की मौत के बावजूद साल भर तक उनको इसी तरह से रखा ताकि जिन्नात से काम पूरा करा लिया जाए और ये भी कि दुनिया के सारे असबाब और आलात उसी वक़्त अपना काम करते हैं जब अल्लाह को मंजूर होता है। जब अल्लाह को मंजूर नहीं होता तो ये ज़राए और असबाब भी काम नहीं देते। यहाँ तक कि जब लाठी का सहारा दीमक के ज़रिए ख़त्म कर दिया गया और ये भी कि सुलेमान अलैहिस्सलाम की वफ़ात के बाद ये भी ख़तरा था कि लोग जिन्नात के हैरत अंगेज़ कामों की वजह से कहीं उन्हें अपना माबूद न बना लें,
اس واقعے سے معلوم ہو گیا کہ وہ بھی بے بس ہیں اور انہیں غیب کی خبر نہیں معلوم۔ امام نسائی میں یہ فرمایا ہے، حضرت عبداللہ بن عمر سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب حضرت سلیمان علیہ السلام بیت المقدس کی تعمیر سے فارغ ہوئے تو اللہ تعالیٰ سے چند دعائیں کیں جو مقبول ہوئیں۔ ان میں سے ایک دعا یہ ہے کہ جو شخص اس مسجد میں یعنی بیت المقدس میں صرف نماز کی نیت سے داخل ہو، اس مسجد سے نکلنے سے پہلے اس کو تمام گناہوں سے ایسا پاک کر دے جیسا کہ اس وقت وہ پاک تھا جب وہ ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا ہے۔ بیت المقدس کی تعمیر سے فارغ ہونے پر حضرت سلیمان علیہ السلام نے بطور شکرانے کے 12,000 گائے اور بیل اور 20,000 بکریوں کی قربانی کر کے لوگوں کو دعوت دی اور اس دن کی خوشی منائی اور صخرہ بیت المقدس پہ کھڑے ہو کر اللہ تعالیٰ سے یہ دعائیں مانگی کہ یا اللہ، آپ ہی نے مجھے یہ قوت اور وسائل عطا فرمائے جن سے یہ تعمیر بیت المقدس مکمل ہوئی، تو یا اللہ مجھے اس کی بھی ہدایت کی توفیق دے کہ میں تیری اس نعمت کا بھی شکر ادا کروں اور مجھے اپنے دین پر وفات کرے۔ اور عرض کیا کہ اے میرے پروردگار، جو شخص اس مسجد میں داخل ہو، میں اس کے لیے آپ سے 5 چیزیں مانگتا ہوں۔ ایک یہ کہ جو گناہ گار توبہ کرنے کے لیے اس مسجد میں داخل ہو تو آپ اس کی توبہ قبول فرما لیں اور اس کے گناہوں کو معاف فرما دیں۔ دوسرے یہ کہ جو آدمی کسی خوف اور خطر سے بچنے کے لیے اس مسجد میں داخل ہو تو آپ اس کو امن دے دیں اور خطرات سے نجات عطا فرمائیں۔ تیسرے یہ کہ جو آدمی بیمار اس میں داخل ہو اس کو شفا عطا فرمائیں۔ چوتھے یہ کہ جو فقیر آدمی اس میں داخل ہو اس کو غنی کر دے۔ پانچویں یہ کہ جو شخص اس میں داخل ہو جب تک وہ اس میں رہے آپ اپنی نظر عنایت اور رحمت اس پہ رکھیں۔ اس حدیث سے معلوم ہوتا ہے کہ بیت المقدس کی تعمیر کا کام حضرت سلیمان علیہ السلام کی زندگی میں مکمل ہو گیا تھا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کی عمر کل 53 سال کی ہوئی، یعنی 53 ایئرز کے تھے، اور ان کی سلطنت اور حکومت 40 سال رہی۔ 13 سال کی عمر میں انہوں نے سلطنت کا کام سنبھال لیا تھا اور بیت المقدس کی تعمیر اپنے سلطنت کے 4تھے سال میں شروع کی تھی۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کے قصے سے ہمیں بہت سے سبق ملتے ہیں، اور یہ بھی ملتا ہے ہمیں کہ اہل علم کو تواضع اور انکسار کا درس ملتا ہے۔ علماء کرام کو بھی یہ درس ملتا ہے کہ انہیں علم پر غرور اور تکبر نہیں کرنا چاہیے۔ اس کے علاوہ انسانوں کے پاس جو بھی اللہ تعالیٰ نے نعمتیں عطا کی ہیں ان کے اوپر مسلسل شکر ادا کرنا چاہیے، غرور اور تکبر نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ جتنی نعمتیں ہیں یہ اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی ہیں۔ اس کے علاوہ ہمیں اس قصے سے یہ بھی سبق ملتا ہے کہ غیب کا علم صرف اللہ تعالیٰ کے پاس ہے، اس کے علاوہ کسی کے پاس نہیں۔ ہمارے زمانے میں اور ہر زمانے میں کچھ لوگ ہوتے ہیں جو جھوٹ بولتے ہیں اور علم غیب کا دعویٰ کرتے ہیں، جیسے جوتشی ہوتے ہیں، لوٹا گھمانے والے ہوتے ہیں، لٹیرے پیر ہوتے ہیں، کاہن ہوتے ہیں، کالے علم کی کاٹ کے ماہر ہوتے ہیں، طوطے والی سرکار ہوتے ہیں۔ یہ دیگر افراد اپنے دعووں میں جھوٹے ہوتے ہیں، دھوکے باز ہوتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ان سب سے بچائے اور اللہ تعالیٰ ہمارے عقیدے کو درست کرے، ہمیں شکر گزار بندہ بنائے اور ہمیں ان جھوٹے لوگوں سے بچائے اور ہمیں سیدھی راہ پہ رکھے۔ آمین ثم آمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔